इस प्रोग्राम में शरीक मेहमान और कॉल करने वालों की आरा, मौक़िफ़ और ख़यालात उनके अपने ज़ाती हैं और ज़रूरी नहीं कि वो हमारे चैनल और टीम के ख़यालात, आरा और मौक़िफ़ की अक्कासी करें। हम किसी दूसरे फ़र्द की आरा और मौक़िफ़ के ज़िम्मेदार नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन। लब्बैक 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 या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबश्शिर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। जनाब, कादियानी मरज़इयों के बहुत से फ़िरके बन चुके हैं और इन फ़िरकों की आजकल आपस में लड़ाइयाँ हो रही हैं, जंग छिड़ी हुई है, बहुत अजीम जंग छिड़ी हुई है। ये कादियानी मरज़ई फ़िरके आपस में लड़ रहे हैं और एक दूसरे की टांगें खींच रहे हैं। तो ऊपर से बातें ये हमें करते हैं, जी ये तुम मुसलमानों के आपस में फ़िरके लड़ रहे हैं। आज की स्ट्रीम हम कर रहे हैं ये दो फ़िरकों के बारे में। ये ऊपर के ये दो फ़िरके जो नज़र आ रहे हैं आपको, महमूदी फ़िरका जिसको आप मसरूरी फ़िरका भी कह सकते हैं, ये मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के बड़े बेटे बड़े बशीरे ने ये फ़िरका बनाया था, जिसको आजकल कादियानी मरज़ई खलीफा मिर्ज़ा मसरूर लेके आगे चल रहा है। इसको फ़िरका मसरूरी भी कह सकते हैं। और एक फ़िरका जमात अहमदिया इस्लाह पसंद जिसको अब्दुल गफ़ार जंबा चला रहा है और इसने ख़ुद भी नबूवत का दावा किया हुआ है। आज इन दो फ़िरकों की हमने बात करनी है और एक वीडियो आपको दिखानी है और इस वीडियो को आप तवज्जो के साथ सिमात कीजिए और इसके ऊपर फिर बाद में तबसरा करते हैं। ये वीडियो मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ, इंतहाई तवज्जो के साथ सिमात फरमाइएगा और बाद में आप लोग कॉल भी कर सकेंगे। कॉल करने की भी सहूलत होगी तो आप हज़रात ने कॉल भी लाजमी करनी है। मिर्ज़ाइयत जो है अहमदियत से, इस मिर्ज़ाइयत का कोई तल्लुक नहीं। बिलाशुबा मिर्ज़ाइयत ही सामने क्रम दरअसल बलाए दिमश्क है। लो जी, मरज़इयत अलग चीज़ है और अहमदियत अलग चीज़ है। ये अब्दुल गफ़ार जंबा कह रहा है मरज़इयत अलग चीज़ है। ये मरज़इयत किसको कह रहा है? मरज़इयत से मुराद ये है कि जो मिर्ज़ा मसरूर का जो फ़िरका है उसको, उसके मानने वालों को ये मरज़ई कह रहा है और अपने आप को ये अहमदी कह रहा है। और हालांकि ये दोनों ही कादियानी मरज़ई हैं और दोनों ही लानती हैं। तो अब ये देखिएगा ये किस तरीके से मिर्ज़ा मसरूर की फैमिली को रगड़ा लगाता है। तवज्जो करिएगा कि मिर्ज़ाइयत जो है अहमदियत से, इस मिर्ज़ाइयत का कोई तल्लुक नहीं। बिलाशुबा मिर्ज़ाइयत ही सामने क्रम दरअसल बलाए दिमश्क है। मेरे की जमात में से अगर कोई बंदा लिखता है ना मिर्ज़ाई खलीफा या मिर्ज़ाइयत, तो उसका मतलब आप कतई ये ना समझें कि हम अहमदी खलीफे को मुखातब कर रहे हैं या अहमदी जमात को कर रहे हैं। कतई ऐसी कोई बात नहीं है। हम जब कहते हैं मिर्ज़ाई खलीफा या मिर्ज़ाइयत, इससे मुराद बलाए दिमश्क है। अब मैं थोड़ी सी बातें आप लोगों को बताऊंगा इस मिर्ज़ाइयत की हकीकत के मतलब ये है क्या, किसको हम लोग मिर्ज़ाइयत कहते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि देखिए, आसम जब अल्लाह ताला ने उनको मामूर फरमाया खड़े हुए, तो वो कुरैश कबीला से तल्लुक है उनका। लो जी, ये इसने अपने दो फ़िरकों को जनाब वो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वो डाल रहा है। ये हरामी जितने भी कादियानी मरज़ई हैं वो ले जाते हैं उठा के मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। अब ये देखें, ये बिज्जू, ये कादियानी बिज्जू जो है अब्दुल गफ़ार खंबा, तो इस खंबे की सुन लें जरा, ये बकवास क्या कर रहे हैं। वो सारी मक्के वाले कुरैशी हैं सारे।
تو ان قریشیوں میں سے اللہ تعالیٰ نے عاصم کو بطور نبی بطور مرسل کھڑا کیا. اسی طرح عاصم کا بنی ہاشم سے بھی تعلق ہے، یعنی ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ بنی ہاشم میں سے اللہ تعالیٰ نے عاصم کو بطور اپنا مرسل کھڑا کر لیا. اب دیکھیے اس قریش مکہ کا وہ قبیلہ ہے، قوم ہے، اس میں سے ابو جہل بھی قریشی ہے، ابو لہب بھی قریشی ہے. اسی طرح بنی ہاشم میں عاصم کو اللہ نے کھڑا کیا. بنی ہاشم میں تو ابو لہب بھی ہے، بدترین مخالف عاصم کا. یعنی ہر قوم میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں. اس قسم کی قوموں میں سے جو اللہ تعالیٰ پہ لو لاکھ دی لعنت تیری شکل کے اوپر، لاکھ دی لعنت تیری شکل کے اوپر. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم عالی نسب تھے. آپ کے اجداد میں سے کوئی ایک بھی مشرک نہیں گزرا. تو یہ حرامی اور لعنتی، یہ دیکھیں یہ بات کون سی کر رہا ہے، اور میرے آقا کا نام جو ہے نا وہ کس بدتمیزی سے یہ انسان لے رہا ہے. لاکھ دی لعنت تمہارے اوپر عبد الغفار کھمبا. معمول کھڑا کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ پوری قوم مطلب کہ وہ نیک پاک ہو گئی ہے. نہیں، اس قوم میں تو سمجھتا ہوں کہ جن قوموں سے اللہ تعالیٰ اپنے معمول چنا کرتا ہے وہ قوم میں بڑی غلطی خوردہ ہوتی ہے، گناہ ہوتی ہے. لو جی، جس قوم سے نبیوں کو اللہ چنتا ہے تو وہ گمراہ ہوتی ہیں. تو معاذ اللہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جس قوم سے تھے، یعنی میرے سرکار کے اجداد کو یہ کہہ رہا ہے کہ وہ غلطی خوردہ تھے، مطلب گمراہ تھے یا مشرک تھے. تو یہ وہ والی بات کر رہا ہے اور لے کے آئے گا یہ اب اپنے اوپر اور مرزا غلام قادیانی کے اوپر، اور کہے گا کہ یہ دیکھیے میں بھی تو میری فیملی بھی جو ہے وہ بھی شرابی زانی ہے. تو اس میں سے مجھے دیکھو میں اللہ کا نبی پیدا ہو گیا، اور مرزا قادیانی بڑا مرزا سینئر وہ بھی زانی شرابی فیملی سے تعلق رکھتا تھا. تو وہ بھی دیکھیں وہ بھی نبی پیدا ہوا. تو یہ اپنے اوپر اب لے کے آ رہا ہے یہ حرام زادہ. اس قوم میں تو سمجھتا ہوں کہ جن قوموں سے اللہ تعالیٰ اپنے معمول چنا کرتا ہے وہ قوم میں بڑی غلطی خوردہ ہوتی ہے، گناہ ہوتی ہے. ان گناہوں میں سے تو اللہ تعالیٰ اپنا ایک نشان کے طور پر مرسل کھڑا کر دیتا ہے، اس کو اپنا علم دیتا ہے. اور جس کو اللہ کھڑا کرتا ہے اللہ کے علم میں وہ انسان بالکل نیک فطرت پر چلنے والا ہوتا ہے، اور اس قوم کا ایک انتہائی ایک مثالی آدمی ہوتا ہے جس کو اللہ کھڑا کرتا ہے. ایسے ہی میری قوم ہے، میں عبد الغفار جمبا قبیلہ ہے میرا یا قوم ہے، اس میں مجھے اللہ نے کھڑا کیا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر جمبا جو ہے دنیا میں وہ بالکل ہی میری طرح بالکل ایک مثالی ایک انسان ہے، ایک متقی انسان ہے. ایسی کوئی بات نہیں. جمبا قوم میں ابھی بھی جائیں میری ڈاکٹر برادری میں بڑے بڑے خبیث لوگ پائے جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر فرعون کی ابو جہل کی ادھر آئیں یا ابو لہب آ جائے وہ بھی شرما جائیں ان کو دیکھ کے. اتنے ذلیل قسم کے لوگ ہیں جمبا برادری میں. تو اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہم عبد الغفار جمبا کو اللہ تعالیٰ نے اگر جمبا فیملی میں سے چن لیا ہے تو سارے جمبے جو ہیں سب ایسے ہی بالکل ہو گئے ہیں کہ ناطے، جب پنجابی کہتے ہیں ناطے تو ہوتے ہو گئے ہیں. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. بلکہ جن قوموں میں سے قبیلوں میں سے اللہ تعالیٰ اپنا مرسل منتخب کرتا ہے وہ قومی قبیلے بڑے گمراہ ہوتے ہیں. تو یہ ضمنی بات ہے. اب میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ مرزائیت کی حقیقت کیا ہے. میری جماعت میں سے اگر کوئی شخص، اب یہ مرزیت یعنی وہی مرزا مسرور کے قادیانی مرزئی جو ہیں نا ان کے بارے میں بات کر رہا ہے، اور اپنی جماعت کو یعنی ہیں یہ قادیانی سارے. ہاں جی، یہ بندر بانٹ انہوں نے شروع کی ہوئی ہے. ایک مرزئی دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہا ہے، ایک ان کا فرقہ دوسرے فرقے کی ٹانگیں کھینچ رہا ہے. اب ان کو اس نے بنا دیا مرزئی، اپنے آپ کو کہہ رہے نہیں میں مرزئی نہیں ہوں، نو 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 میں تو ہوں احمدی. وہ مسرور والے وہ ہیں مرزئی. اب یہ دیکھیے گا اس کی کلا بازیاں دیکھیے گا، اور یہ آپس میں کس طریقے سے یہ کتے لڑے ہیں ان کی اب دیکھیے گا. مرزائی خلیفہ کہتا ہے یا مرزائیت کہتا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ ابھی میں نے بتایا ہے کہ اس کا مطلب ہرگز احمدی خلیفہ یا احمدیت نہیں ہے، کیونکہ ہمارا قطعی یقین ہے کہ مرزائیت کا احمدیت سے کوئی تعلق نہیں. بلا شبہ مرزائیت ہی دراصل بلائے دمشق ہے. آپ لوگوں کو یاد ہے، میں بتانا چاہتا ہوں کہ جناب مرزا غلام مرتضیٰ صاحب جو حضور صاحب کے والد تھے وہ ایک دنیا دار انسان تھے. ساری زندگی انہوں نے دنیا داری میں گزاری. کبھی وہ ویسے ہی کہہ دینا کہ مرزا قادیانی کا جو باپ تھا حرامی تھا اور وہ انگریز کا ٹٹو تھا.
دنیا دار تھا، دنیا داری تھا میں گزاری ہے، دنیا داری دنیا داری سیدھی طرح جا کے بول تو کہ وہ حرامی تھا ایک نمبر کا، اور وہ رنڈیاں لا کے دیتا تھا انگریزوں کو، اور کیا اس کا نام ملکہ وکٹوریا کے جو یہاں پہ آئے ہوئے تھے ایسٹ انڈیا کمپنی والے، تو وہ رنڈی فراہم کرتا تھا، دلال تھا دلال. تو یہ بول تو دنیا دار تھا دنیا دار. حضور صاحب کے والد تھے وہ ایک دنیا دار انسان تھے، ساری زندگی انہوں نے دنیا داری میں گزاری، کبھی نماز سے قریب نہیں گئے، دنیا کا کام. یہ لو سن لو جی، اور مرزیو اور مرزا مسرور کمپنی اینڈ کمپنی، کل تک ہم کہتے تھے مرزا مسرور، مرزا وڈا مرزا جو مرزا سینئر ہے اس کا جو باپ غلام مرتضی، تو وہ ایک نمبر کی چول تھی. تو آج یہ تم سن لو عبدالغفار کھمبے کی زبان سے وہ کہہ رہا ہے ایک نمبر کا زانی انسان تھا، شرابی تھا، نمازیں نمازیں کو نہیں پڑھتا تھا. مقدموں میں ساری زندگی وہ الجھے رہے، یعنی ساری زندگی دنیا کے حصول کے لیے اور دنیاوی جہ و جلال کی حصول کے لیے، جہ و حشمت کے حصول کے لیے انہوں نے اپنی زندگی کو بند کر دی. یہ حقیقت میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، یہ حقیقت ہے. سن لو مرزیو، اوے مرزیو سارے سنو، دھیان نال سنو پتر. کس کی؟ حضور اسلام کے والد صاحب کی، جناب مرزا غلام مرتضی صاحب کی. تو آپ کو یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ جو کلچر ہمارا احمدیت لٹریچر اس میں لکھا ہوا ہے، سیرت الماضی میں بہت. آج دیکھو یہ کل تک مرزئی لٹریچر کو ہم پیش کرتے تھے تو تم مانتے ہی نہیں تھے. وہ کہہ رہا ہے مرزئی لٹریچر میں سب کچھ لکھا ہوا ہے، حقیقت ہر چیز لکھی ہوئی ہے. مرزیو اپنے اس خلیفے کی تو مان لو. یہ خلیفہ عبدالغفار جمبا مر جاؤ تو ساڈے مولویاں دی نہیں مننی نہ منو، اس کھمبے کی تو مان لو. وہ دیکھو تمہاری تمبی اتار رہا ہے. اس کو بہت کچھ لکھا ہوا ہے کہ اپنے بیٹے یعنی مرزا غلام مرتضی صاحب اپنے بیٹے غلام احمد صاحب کو نعوذ باللہ نکما، نکھٹو اور مسیطر سمجھتے تھے. لو سن لو، چلو گل ہی مک گئی. او واہ بھائی واہ، کمال ہو گئی ہے بھائی. عبدالغفار جمبے نے آج حقیقت ایسی بیان کی ہے کہ کمال ہو گئی ہے جناب. یہ جناب یہ نوٹ کیجئے، نوٹ کیجئے، یہ پوائنٹ کمال کا پوائنٹ ہے. عبدالغفار جمبا کہہ رہا ہے کہ مرزا غلام قادیانی کا جو باپ تھا، وڈے مرزا جی کا، مرزا سینئر کا جو باپ تھا عبدالغفار وہ غلام مرتضی، وہ کہتا تھا کہ مرزا سینئر جو ہے نکھٹو ہے، نکمہ ہے، کم چور ہے، اور میری پینشن چوری کر کے یہ نسا ہوا ہے، تو یہ بڑا وڈا پاگل دا پتر ہے. تو یہ سن لو، اس کی دوبارہ سنو. کچھ لکھا ہوا ہے کہ اپنے بیٹے یعنی مرزا غلام مرتضی صاحب اپنے بیٹے غلام احمد صاحب کو نعوذ باللہ نکما، نکھٹو اور مسیطر سمجھتے تھے. ان کے خیال میں، ان کے ذوق میں مرزا غلام صاحب کی مطلب کہ کوئی انسان ہے، یعنی اتنا کوئی بول گیا نا، وہ کوئی انسان ہی نہیں تھا. ساتھ اس کی ہنسی بھی دیکھیں ذرا، اس کے چہرے پر ہنسی جو آئی ہے نا، آئے ہائے ہائے ہائے، ایسے کھرسیانی ہنسی ہنس رہے نا جو. اتر کھمبے تو نے سچ بولا ہے. کل تک یہ مولوی بولتے تھے تو یہ مرزئی یقین ہی نہیں کرتے تھے، آج تو کھمبے نے بھی بول دیا بھائی. سنو ذرا اس کی ہنسی دیکھنا. میں ان کے ذوق میں مرزا غلام صاحب کی مطلب کہ کوئی انسان ہے. واہ بھائی واہ، واہ بھائی، وہ کوئی انسان ہی نہیں تھا. کرمے خاکی ہوں میرے پیارے، نہ آدم زاد ہوں. وہ تو کہتا تھا میں آدم زاد نہیں ہوں، میں بندے دا پتر ہی نہیں ہے. تو کل تک تو ہم بھی کہتے تھے، ہم تسلیم کرتے تھے، لیکن یہ مرزئی مانتے نہیں تھے. آج تو جمبے نے بھی اقرار کر لیا بھائی، مزہ آ گیا. اتنا زیادہ وہ اپنے بیٹے کو مطلب کہ سمجھتے تھے کہ یہ میرا بالکل بیٹا ہے، جیسے ہے جیسے نہیں ہے. ہاں مرزا غلام احمد، ہاں بیٹا ہے جیسا نہیں ہے. یہ پتہ ہے کیا یہ بات کون سی کر رہا ہے؟ وہ وہی کر رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے یہ حرامی ہے، یہ جو ہے نا چراغ بی بی کا نہیں ہے، یہ نہیں چراغ بی بی کا نہیں، مطلب میرا نہیں ہے. چراغ بی بی کے بطن سے یہ پتہ نہیں کون پیدا ہوئے ہے، کس کا ہے یہ وہ والی بات کر رہا ہے. ہاں پتر لگ گئی سمجھ. ان کے خیال میں، ان کے ذوق میں مرزا غلام صاحب کی مطلب کہ کوئی انسان ہے، یعنی اتنا زیادہ وہ اپنے بیٹے کو مطلب کہ سمجھتے تھے کہ یہ میرا بالکل بیٹا ہے، جیسے ہے جیسے نہیں ہے.
हाँ, मिर्जा गुलाम अहमद साहब जो हमारे हजूर हैं, उसके बिलमुकाबल अपने बड़े बेटे मिर्जा गुलाम कादर साहब को बड़ी अहमियत देते थे। गुलाम मुर्तजा साहब की मैं बात कर रहा हूँ, वो बड़ा अच्छा समझते थे, वो पुलिस में उस जमाने में कोई अफसर था। अलावा इसके मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये सब बातें सीरतुल मादी में लिखी हुई हैं, और ये लो सीरतुल महदी में सब कुछ लिखी है। तो मामला ये है कि सीरतुल महदी को ये पेश कर रहे हैं, और कल तक हम पेश करते थे जी, लो जी सीरतुल महदी के अंदर लिखा हुआ है, तो मरज़ई कबूल ही नहीं करते थे। वो कहते थे ना पता नहीं है केड़े कुत्ते दे बच्चे ने किताब लिखी है, सानू असी नहीं मनते इस किताब। वो देखो अब्दुल गफ्फार जंबा भी आज तस्लीम कर रहे हैं। शुरू में बताना चाहता हूँ कि मिर्जा गुलाम अहमद साहब हमारे आका जो हैं, अपने बड़े बेटे मिर्जा सुल्तान अहमद को पढ़ाया करते थे, उसकी तालीम के हवाले से उनको देते थे सबक वगैरह। तो बाद में मिर्जा गुलाम मुर्तजा ने फिर ये हुक्म जारी किया अपने बड़े बेटे मिर्जा गुलाम अहमद साहब को और अपने पोते मिर्जा सुल्तान अहमद को कि ए सुल्तान अहमद, आइंदा से अपने बाप से तुमने नहीं पढ़ना, नहीं मिर्जा गुलाम साहब जो हमारे आका हैं उनसे नहीं पढ़ना। हेलो, उन्होंने पता सी जाहिल दा बच्चा है, जाहिल बाप बेहतर जानता है अपने बेटे के बारे में। तो है आज बड़ी सच्ची सच्ची बातें ये बता रहा है भाई अब्दुल गफ्फार जंबा हुए। वाह भाई वाह, मजा आ गया। उसको पता था ये पागल दा पुत्र है, ये इस काना एक नंबर का काना है, ये इसको तो नजर ही कख नहीं आता। तो ये रे जूलियत वाली सरकार है, इसको गंदी आदतें पड़ी हुई हैं, इससे नहीं पढ़ना जाके। ये लो सुन लो, दोबारा सुनो जी। देते थे सबक वगैरह। तो बाद में मिर्जा गुलाम मुर्तजा ने फिर ये हुक्म जारी किया अपने बड़े बेटे मिर्जा गुलाम अहमद साहब को। ये देखिए मिर्जे गुलाम कादियानी के बाप को कितनी बदतमीजी से वो पुकार रहे हैं, और उसके भाई को भी। तो ये मरज़इयों के नज़दीक अपने मुंह बोले नबी की और उसके खानदान की, उसके बाप की, उसकी माम की इज्जत जो एहतराम है, ये है असल हकीकत। ये अब्दुल गफ्फार जंबा ये सही जनाब सही बता रहा है कि हमारे नज़दीक मिर्जा कादियानी और मिर्जा गुलाम कादियानी की जो फैमिली है वो क्या हैसियत रखती है मरज़ियत के नज़दीक। ये वो सच्ची सच्ची बातें बता रहा है। और अपने पोते मिर्जा सुल्तान अहमद को कि ए सुल्तान अहमद, आइंदा से अपने बाप से तुम्हें नहीं पढ़ना, नहीं मिर्जा गुलाम साहब जो हमारे आका हैं उनसे नहीं पढ़ना, बल्कि मेरे से पास आकर मेरे से पढ़ना है। वो लिखा हुआ है किताबों में कि उन्होंने फिर कहा मैंने सबको मुल्ला नहीं बनाना। ये बातें मिर्जा गुलाम मुर्तजा की मैं बता रहा हूँ। हाँ, ये गुलाम मुर्तजा की बता रहा हूँ। लितर मार पुत्र लितर मार तू है, सिर्फ इन्नी कमी रह गई है, तू इन्ना नहीं किया कि इजाज साहब भी आ गए। इजाज साहब आ गए। इजाज साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब पहले वाली स्ट्रीम भी मैं मिस कर गया था, अभी भी अचानक मैं आया हूँ, यूट्यूब देखी है तो सामने स्ट्रीम चल रही है। जनाब मजे लवो। अब्दुल गफ्फार जंबा जो है ना वो मिर्जे कादियानी के बाप को वो छितर लगा रहा है, और मिर्जे कादियानी को भी बशमूल इतने छितर रसीद कर रहा है। वो कह रहा है ये जाहिल दे पुत्र से एक नंबर दा। ये सुने जरा। बेटे मिर्जा गुलाम अहमद साहब को और अपने पोते मिर्जा सुल्तान अहमद को कि ए सुल्तान अहमद, आइंदा से अपने बाप से तुम्हें नहीं पढ़ना, नहीं मिर्जा गुलाम साहब जो हमारे आका हैं उनसे नहीं पढ़ना, बल्कि मेरे पास आकर मेरे से पढ़ना है। वो लिखा हुआ है किताबों में कि उन्होंने फिर कहा मैंने सबको मुल्ला नहीं बनाना। ये बातें मिर्जा गुलाम मुर्तजा की मैं बता रहा हूँ, एक दुनियादार इंसान की बता रहा हूँ। ये देखे जी इजाज साहब, वो मिर्जे गुलाम कादियानी के बेटे बाप की बात सुना रहा है ये आपको। वो गुलाम मुर्तजा को छितर फेर रहा है ये अब्दुल गफ्फार जंबा। आगे सुने। वो मिर्जा थे, और जब हम लोग, मैं या मेरी जमात में से कोई बंदा कहता है मिर्जाई खलीफा या मिर्जाइयत, मैं तो कभी नहीं कहा, लेकिन बाज लोग कह देते हैं मेरी जमात में से। मैं उनके मुतल्लिक आप लोगों को बता रहा हूं कि वो मिर्जाई से मिर्जाइयत से मुराद मिर्जा गुलाम मुर्तजा, जो उसकी सोच है दुनियादारी की, दुनियावी हसूल का जहो जलाल जो था, वो लिखते हैं मिर्जाइयत, और मिर्जा से वही उनका मुखातब होता है, और आइंदा उनकी नस्ल जो है उनके कदमों पर चलने वाली
जैसे कि वो दुनियादार थे, दुनिया की हसूल के लिए सारी जिंदगी उन्होंने ज़ाया की, उनके पीछे चलने वाले जो उनकी नस्ल में से लोग हैं वो मिर्जाइयत है, वो मिर्जे हैं असल में, वो मिर्जा। बस सुन लिया जी, यानी लो जी, गुलाम मुर्तजा की जितनी भी फैमिली है ना वो है मिर्जाई और मिर्जे हैं, और बशमूल मिर्जा कादियानी बड़ा मिर्जा भी बीच में शामिल है। तो सब मिर्जों को जनाब वो छितर फेर रहा है, वो कह रहा है लख दी लानत तुहाडे ते, असल सही नबी जेड़ा जे ना वो मैं जे। अब्दुल गफ्फार जंबा कह रहे असल नबी तो मैं हूँ, ये सारे मिर्जे और ये बड़े मिर्जे छोटे मिर्जे ये सब एक ही हैं और सारे छितरा दे लायक ने। मेरे जमात में अगर कोई लोग कहता है मिर्जाई खलीफा, तो उसका मतलब ये है कि मिर्जा गुलाम मुर्तजा के नक्शे कदम पर चलने वाले ये लोग हैं, ये खलीफे बने बैठे हैं, या वो मिर्जाइयत है। तो जैसे आप लोग जानते हैं, एक बात और बताना चाहता हूँ, लो जी, ये जितने खलीफे थे ना ये सब को जनाब रगड़ा लगा रहा है। वो खलीफा जी जो थे, खलीफा मिर्जा हकीम नूरुद्दीन, खलीफा जी बशीरुद्दीन महमूद, खलीफा मिर्जा नासर, मिर्जा ताहिर, मिर्जा मसरूर, और खलीफा मोहम्मद अली लोरी, और खलीफा मिर्जा रफ़ी अहमद, खलीफा मिर्जा नासर सुल्तानी, खलीफा जफरुल्लाह डूमन, खलीफा ताहर नसीम, खलीफा मुनीर अहमद अजीम, खलीफा अहमद असद शाह, खलीफा जाहिद खान, खलीफा अदीब अहमद ईसा, और खलीफा लादियो यकूब, और भी खलीफे हैं जनाब। ओ शाह जी, एक वो है ना इंडिया हैदराबाद वाला मजदूद, क्या नाम है उसका? खलीफा जहीरुद्दीन, खलीफा खुदा बख्श, खलीफा यार मोहम्मद प्लेडर, खलीफा अब्दुल्ला तिमारपुरी, खलीफा सैयद आबिद अली, खलीफा अब्दुल लतीफ गन्ना चोरी, खलीफा सदीक बहारी, खलीफा मोहम्मद सईद समड़े वाली, समड़े आला सी जड़ा, खलीफा अहमद नूर काबली, खलीफा नबी बख्श मरजई, खलीफा अब्दुल्ला पटवारी, खलीफा फजल अहमद चंगाड़लवी, और ये सारे खलीफों को पकड़ के उसने जनाब छितरो छितड़ी कर दी है। एक तो वो भी था ना शाह जी, एक तो वो इंडियन वाला भी है ना, क्या नाम है, महमूद अहमद मनूद, उसका नाम क्या, मुझे नाम ही याद नहीं आ रहा उसका। लानत पाओ जी, सानू भी नाम नहीं याद है। अगे सुनो जरा चित्र सुनिया जी। कि मेडिकली ये चीज साबित है कि बास बीमारियां जो होती हैं ना नस्लों में। लो जी, मिर्जे की वो टट्टी मूत्र की बात अब करने लगा मेडिकली वो कह रहे हैं बाद बीमारियां वो चलती जाती हैं, जैसे मिर्जे को टट्टी मूत्र लगा हुआ था, वो रजूलियत करवाता था, तो वैसे ही वो कीड़ा चलता है आगे तक ये चला है। और ये खलीफा मसरूर को भी ये कीड़ा रजूलियत की ताकत का इजहार करवाने का, तो ये नए से नया मौलवी तलाश करते रहते हैं मेडिकली। तो ये मेडिकली वो सारा बताने लगा। तो जो से मर्जियो ध्यान ना सुनियो। एक बात और बताना चाहता हूं मैं कि मेडिकली ये चीज साबित है कि बास बीमारियां जो होती हैं ना नस्लों में, दरम्यान में से एक नस्ल को जंप कर देती हैं, वहां से वो नहीं लगती, आगे चली जाती हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई दादा है, उसको शुगर की बीमारी है, ऐसे भी होता है बात, तो उसका कोई बेटा बच जाता है, उससे आगे पोतों को शुगर लाभ हो जाती है, या दिल की बीमारियां हैं या और बीमारियां हैं। तो मेडिकली साबित है ये चीजें। ये मेडिकली साबित है, क्योंकि मिर्जा गुलाम कादियानी भी वो जनाब बहुत बड़ा रजूलियत की ताकत का इजहार करवाने वाला लूती इंसान था, लवातत करवाता था। तो वो आगे जाके ये सिलसिला वड्डे बशीरे तक पहुंचा। वड्डे बशीरे ने थोड़ा सा आगे हाथ लगाया और अपनी बेटी से भी ज़िना कर दिया, बदकारी कर दी, और साथ वो रजूलियत भी ताकत का भी इजहार करवाता था। तो कई मरतबा वो पकड़ा गया, कई बंदों के साथ पकड़ा गया। तो यही काम वो फिर आगे मिर्जा मसरूर तक पहुंचा, मिर्जा ताहिर, मिर्जा नासर, सारे जनाब हम जिन्स परस्त थे ये। और वो तो एक्स कादियानी मुनीर साहब, आमिर मुनीर साहब, उन्होंने भी ये पिछले दिनों ज़िया रसूल की स्ट्रीम के अंदर भी बताया है, कसम उठा के
انہوں نے کہا واقعی یار یہ نا ربوے کے اندر جتنے بھی یہ قادیانی مرزائیاں آپس میں یہ ہم جنس پرستی کرتے ہیں، اور یہ پاکستان کے اندر سب سے بڑا اڈا ہے ہم جنس پرستی کا. تو یہ وہی ساری میڈیکل یہ بتا رہا ہے. مرزائیوں دھیان نہ سنو ذرا. شاہ جی ایک منٹ معذرت کے ساتھ یہاں پہ یہ بھی عرض کر دیں کہ اس سٹریم کے اندر ان کا مربی عمران کالو مرزا بشیر الدین محمود کے بیٹی سے زنا کے کرنے کی کرنے کی اوپر آ کے ان لوگوں نے بولا کہ قسم تم بھی اٹھاؤ کہ مرزا بشیر الدین محمود اپنی بیٹی سے زنا نہیں کرتا تھا. وہ مربی بھاگ گیا. وہ بولتا ہے میں نے اس کو مرزا بشیر الدین محمود کو دیکھ کے یا اس کے کریکٹر کو دیکھ کے میں نے احمدیت قبول تھوڑی کی تھی. میں نے تو کسی بھی حضور کو دیکھ کے احمدیت قبول نہیں کی تھی. وہ قسم اٹھانے سے بھاگ گیا تھا. اس نے قسم نہیں دی مرزا بشیر الدین محمود اپنے خلیفہ کی بھی. تو قسم تو اس کو پتا تھا، قسم کیوں وہ دیتا. ہاں جی ان کو پتا ہے. یہ اصل میں یہ لوگ جانتے ہیں، سب جانتے ہیں، سب ان کو پتا ہے. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ وہ جس سے یہ کالو سے یہ لوگ قسم لے رہے تھے تو وہ سن رہا تھا میں، تو یہ وہ خود وہ کسی سے کرواتا ہے. تو یہ ہر قادیانی مرزائی جناب اس نے کوئی اپنا یار بنایا ہوتا ہے جس سے وہ گیم کرواتا ہے. تو یہ آپس میں ایک دوسرے کی کرتے کرواتے ہیں جناب، سب مل ملا کے ایک دوسرے کے یہ ہم جنس پرست یہ واقف ہوتے ہیں. تو وہ کیوں قسمیں دیں؟ ان کو پتہ ہے یار ہم کرتے ہیں آپس میں، حساب کتاب لگایا ہوا ہے ہم نے. تو آگے سنیں. مثال کے طور پر اگر کوئی دادا ہے اس کو شوگر کی بیماری ہے، ایسے بھی ہوتا ہے بعد تو اس کا کوئی بیٹا بچ جاتا ہے اس سے، آگے پوتوں کو شوگر لاحق ہو جاتی ہے، یا دل کی بیماریاں ہیں یا اور بیماریاں ہیں. یہ میڈیکلی ثابت ہے یہ چیزیں کہ بعض بات ایک بیماری ملے کے وفا دے دیتی ہے، کسی انسان کو نہیں وہ چمٹتی، وہ چھوڑ دیتی ہے اس کو. ایسے ہی میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں. چلو یہ پچھلی سٹریم میں نے کی تھی مرزا غلام قادیانی کی ٹٹی موتر والی. تو یہ عبدالغفار جمبا میڈیکلی ثابت کر رہا ہے کہ ایک بیماری جب باپ کو ہوتی ہے تو وہ آگے بیٹوں میں شفٹ ہوتی ہے. اور یہ بھی چیز ثابت ہے کہ مرزا قادیانی رجولیت کی طاقت کا اظہار کروایا کرتا تھا ٹیمو ٹائم جناب. تو یہی وہ بیماری آگے شفٹ ہوئی ہے. مرزائیو یہ نوٹ کر لو یہ پوائنٹ کہ یہ دنیا داری کی بھی ایک بیماری ہوتی ہے. بعض اوقات اس بیماری کے حوالے سے بھی ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات یہ دنیا داری کی بیماری کسی نسل میں کسی قوم میں سے کسی بندے کو چھوڑ دے. ہاں جی دنیا داری دی. وہی مرزا قادیانی نے بھی 50 اور 5 کا ڈرامہ لگا کے کروڑوں روپیہ لوگوں کا کھا لیا تھا چندہ. تو وہی چندے شندے کھانے والی بیماری ان خلیفوں کے اندر یہ سب قادیانی مرزائی یہ بشمول عبدالغفار جمبا. یہ کھمبا جو ہے یہ باندر، اس کی شکل دیکھ لے باندروں سے بھی بدتر ہے یقین جانے. تو یہ سب چندے چور، چندے کھانے والی قوم، پیسہ کھانے والی لوگوں کے جیب کترے جیب کترے جو سارے اجاز بھائی جی بڑے بڑے شاہ جی میں ایک اور کام کرن لگا. میں انہاں دے نا جتھے مرے نے نا پیڑی موت یا انہاں جڑے پنڈ دے وچ انہاں کوئی پٹھے سیدھے کام کیتے نے، الحمدللہ میں انہاں دیاں اس پنڈ دے بندیاں دیاں گل بات ریکارڈ کر کے سامنے لے کے آواں گا کہ یہ کی کردے نے اپنے آپس دے وچ ہی بھرا نال ہی جڑے قادیانی لوگ نے. وہ کل میری ایک دوست نال گل ہوئی ہے، انہیں کہا انہاں دی بڑی لمبی سٹوری ہے، فی الحال تے بھائی جی مینوں نماز پڑھن دیو. اردو میں بات کریں، آگے ذرا سن لیں، ذرا اردو میں بات کریں کیونکہ کئی دوستوں کو سمجھ نہیں آتی اجازت صاحب. مثال کے طور پر مرزا فیملی جو ہے، مرزائیت جو ہے، مرزا غلام مرتضیٰ صاحب کی جو نسل ہے آگے ہے، ان میں سے مرزا غلام احمد کو اس دنیا داری کی بیماری نہیں چھوا، ان کو نہیں ہے. جھوٹ بول رہے ہو دا کھمبے نہیں. وہ 50 اور 5 کے نام کے اوپر جو ڈاکہ ڈالا تھا مرزا قادیانی نے، لوگوں کو کہا جی مجھے پیسے جمع کرا دو، میں نے 50 کتابیں لکھنی ہیں. تو 5 چھوٹے چھوٹے رسائل 25 سالوں کے اندر
25 सालों के अंदर छोटे छोटे 5 रसाले लिख के मिर्ज़ा कादियानी ने कहा कि वो मैंने जो 50 किताबों के नाम के ऊपर जो पैसा इकट्ठा किया था ना, ये 5 किताबें लिख के वो पूरे हो गए हैं। तो क्योंकि 50 और 5 में सिर्फ सिफर का ही फर्क है, तो लिहाजा जाओ नस जाओ, उनको ही नहीं जे 50 पूरिया हो गया। तो दुनियादारी मिर्जा के करीब नहीं थी गुजरी। लानती झूठ बोल रहे हो तुम, झूठ बोल रहे हो जंबे, जंबे तुम झूठ बोल रहे हो। अल्लाह ताला ने इनको चुना और दुनिया के लिए एक निशान बना दिया मिर्जा गुलाम अहमद रसाम को, क्योंकि इनमें कतन दुनियादारी नहीं थी। हाँ, झूठा झूठा, एक नंबर के झूठे इंसान। ये तो अपना खाना लोगों को दे देते। हाँ, अपना दे रहे झूठे इंसान, फ्रडिये और फ्रडिये। अपने बड़ों की पेंशन चोरी करके जो भाग रहा है जंबा जी, उसके खिलाफ तो झूठ मत बोलो। कब्र में टांगे हैं तुम्हारी भी। कब्र में टांगे क्या, ये तो जनाब, ये देखो झूठ कितना बोल रहा है, बंदर जिया ना हुए थे। अभी खोती के झूठ तो ना बोल, जो है वो हकीकत वो बता लोगों को। अभी तो तुम बड़ा मजा आ रहा था, वो सीरतुल महदी पढ़ पढ़ के तिलावत कर करके सुना रहा था, और वो मिर्जे की किताबों, तो उसी किताबों के अंदर ही सब कुछ लिखा हुआ है। खंबे वो नहीं तुमने पढ़ा, तो सब कुछ लिखा हुआ है उसके अंदर। हाँ, नहीं अगर तुमने पढ़ा तो मेरे साथ मुनाजरा कर। तू पुत्र, तुझे व्हाट्सएप के ऊपर भी मैंने मैसेज किया है, मैंने कहा है कि मेरे साथ मुनाजरा कर। तूने कोई जवाब नहीं दिया। तूने मेरा मैसेज भी रीड कर लिया है, लेकिन जवाब को नहीं दिया। खंबे सामने थे आप, पुत्र सामने आओ। आप चनो खा कर गुजारा कर लेते। हेलो, चने खा के, ओले छोले खांदा रहा जी, सुन लो। चने तो वो दम करवा के कुएं में गिरवाता रहा अपने लोगों से। वो कहते चने खा के बस गुजारा कर लेते थे। इसके ये फ्रडिया का देख लो जरा, इसकी फ्रडिया, झूठा तरीन इंसान। ये हकीकत मैं बता रहा हूं, ये दुनिया के करीब भी नहीं गया सारी जिंदगी, बल्कि बात को इनके वालिद साहब मिर्जा गुलाम मुर्जा मजबूर करते थे कि इनको गवाही देने के लिए जाएं, अपने मुकदमों के हवाले से जाते थे। ये तो हक के मुताबिक गवाही देते थे। बात अक्सर इनके वालिद से नाराज हो गए इनसे कि जी आप तो गवाही उनके हक में, जो मेरे मुखालिफ उनके हक में दे के आ गए हैं। यार शाह साहब, एक बात आपको बताऊं, 2003 में ना मैं एक पीसीओ पे काम कर रहा था, और जिसकी जो मेरा मालिक था उसका बाप जो है वो वकील था। उसकी उस टाइम पे 100 तकरीबन 3 साल उम्र थी, 100 से ऊपर थी। तो उन बुजुर्गों को मैंने ऐसे बैठे हुए थे, तो मैंने कहा बुजुर्ग बाबा जी आप एक बंदे को जानते हैं? बोलते हैं क्या? मैंने कहा वो बंदा सियालकोट भी रहा है, मिर्जा गुलाम अहमद उसका नाम था। तो बाबा जी ने इतनी लंबी आगे अब यूजिंग करके ना, तो बोलते हैं वो तो बहुत बड़ा हरामी था, वो झूठी गवाही देता था लोगों की। वो झूठ, वही ना, देखो ये वो झूठी गवाहियां देता था। तो ये बात किधर ले गया जनाब, बात ये खंबा इधर देखो ले किधर गया। तो वो कहा करते थे कि जनाब मैंने तो इंसाफ के मुताबिक गवाही दी है। देखो जो सच्ची बात है वो सच्ची है। मिर्जा गुलाम अहमद रसाम हमारे जो आका हैं, उनका दुनिया से कोई तल्लुक नहीं, कोई दुनियादारी, कोई दुनियादार है कोई नहीं। कोयले वाली ट्रेन लूटी थी, वो दुनियादारी नहीं थी। जंबा साहब बड़ों की पेंशन चुराई थी, वो दुनियादारी नहीं थी। ये शैतानी रूहानियत थी क्या? क्या दें? वो बहला फुसला के ले गया, हाँ जी, मामदीन ले गया बहला फुसला के, हाँ जी, और उधर जाके थिएटर भी देखता रहे। और वाह भाई वाह, दुनियादारी से तल्लक ही को नहीं था। वो कंजरियां दे मुजरे वेंदे रहे सारी रात पूरी। दुनियादारी नहीं थी, इसीलिए हुजूर को आके खैर से किसी ने बोला था कि हुजूर अपनी बीवी को संभालें, तो हुजूर ने बोला था जाओ अपना काम करो, मैं ऐसे पर्दे का कायल नहीं हूँ। नहीं दुनियादार है नहीं सन हजरत जी, किथे दुनियादार, वो तो 10 मन का जलाश उत्ते आ जाता सी, ते फिर भी उन्होंने समझ नहीं सी आती कि ਉਹਦੇ ਨਾਲ भी फर्क नहीं सी पैंदा हुंदा। हाँ जी, ये नसरुल हक कादियानी मरज़ई मुरब्बी ने खुद वो लाइव स्ट्रीम के अंदर आके कहा, उसने कहा वो उसको फर्क नहीं पड़ता था। तुम्हें क्या तकलीफ है? यही वाली है। हाँ वही यार, तुम्हें क्या तकलीफ है? 10 मन का ये लाश आके उनको नहीं छोटे मोटे से तसल्ली होती थी, 10 मन का ये लाश आता था। वही
आगे सुने जी, आगे सुने। इंसान नहीं थे, बल्कि हक के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारते थे, इसीलिए अल्लाह ने उनको चुना। और मौद जो मेहदी की पेश हुई है, मौद मसीह की पेश हुई जो है, और उनकी नबी की जो पेश हुई है उनके मुहैया में, अल्लाह ने इस अजीम इंसान के वजूद में पूरी फरमा दी। जबकि मिर्जा रजूलियत करवान की बदौलत जी इनाम है मिलया। लो जी, ਇਹਦਾ मतलब है जो भी रजूलियत की ताकत का इजहार करवाए, जो शराबें पिए, तानक वैन पिए, जो शराबी हो, जानी हो, लवातत करवाए, हम जिन्स परस्ती कराए, तो बाद सुबह उठ के कहे मैं नबी बन गया जी। जितना बड़ा जनाब उसको बीमारियों ने घेरा हुआ हो, जितना बड़ा दुनिया का फ्रडिया इंसान हो, वो उठ के कहे मैं मसीह मऊद हूँ जी, मान लो मिलो। वाह भाई, बड़ा मरज़इयों ने बड़ा मियार बनाया है, सही मियार तुमने ठोका है, शाबाश मरज़इयों। गुलाम मुर्तज़ा एक कतई तौर पे एक पक्का दुनियादार इंसान था, कभी नमाज के नजदीक नहीं किया, कभी उनको, यानी वो इसके बाप की बात कर रहा है जी, बड़े मिर्जे की, मिर्जा सीनियर के बाप गुलाम मुर्तज़ा कुछ चित्र लगा रहा है, ये मतलब से ताल्लुक ही नहीं था। देखो उस इंसान के घर में अल्लाह ताला ने ये एक रोशन दिया जला, हाय हाय, लेकिन कतन दुनिया के साथ हर मिर्जा गुलाम हुसैन का ताल्लुक नहीं था। अच्छा, तो ये याद रखें कि जो लोग मिर्जा गुलाम मुर्तज़ा के बाद फिर उनके नक्शे कदम पर चलने वाले हैं, उनकी खानदान में, दरअसल मेरी जमात में जो लोग मिर्जाइद कहते हैं उनको कहते हैं। मिर्जाई खलीफा से मुराद ये होती है कि ये बंदा जो मिर्जा गुलाम, यार ए वेख्या जी जरा एदी सेंस वेख्या जी यार, अब्दुल इजाज भाई सुन रहे हैं जरा? जी जी जी, इसकी साइंस देखें, और ना टप के ना एक बंदा टप के अगे पहुंच गया जे, कहता है जेड़ा दादे विच जेड़ी सिफत सी ना ओ आई है पोतियां दे विच, यानी ओ बाप नु विचों को खसकाई गया है। आंदे बाप ते बड़ा मुत्तकी ते परहेजगार सी, बाप वाली सिफत जेड़ी है बशीरुद्दीन महमूद च नहीं है, वो आई है दादे दी। इसका हिसाब देख ले जरा, यानी मिर्जे कादियानी दे उत्ते आके ना मिट्टी पाओ मिट्टी पाओ मिट्टी पाओ, नहीं मिर्जे का नाम नहीं चला। जंबर साहब, आपकी इतला के लिए अर्ज है कि कंजरों की औलाद कंजर कहलाती है, कंजर का पोतरा शरीफ नहीं होता या उसका बेटा नहीं होता, उसको कोई शरीफ नहीं कहता, उसको कंजर ही कहते हैं। मिर्जा कादियानी का बाप कंजर था, मिर्जा कादियानी कज़्ज़ाब झूठा मक्कार था, उसके बाद उसके खलीफे भी झूठे मक्कार हैं। इन्होंने सिर्फ जायदाद बनाने का ड्रामा किया हुआ और कुछ नहीं है। ये जमात का इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। नमाजें अलग पढ़ते हैं, ये ईदें हमारी ईद वाले दिन नहीं पढ़ते, हम मुसलमानों वाली दिन ये बोलते हैं कि उससे अगले दिन पढ़ो। तुम लोग बोलते हो हमें मुसलमान क्यों नहीं कहते हो कादियानियों, तुम्हें शर्म नहीं आती? कलमा तुम्हारा और नमाजें तुम्हारी और ईदें तुम्हारी और तरावीहें तुम लोग नहीं पढ़ते, क्या करते हो यार? खुद को मुसलमान कहते हो, लानत तुम लोगों की शक्लों पर। ठीक हो गया जी, आगे जी। मुर्तज़ा की नस्ल से है, ये उसका जो दुनियादारी थी, उसका जो मिशन था, उसकी पैरवी करने वाला बंदा है। और ये भी याद रखें, लो जी, ये कैसे हो गया कि दादे दियां सिफतां इन चार खलीफियां दे विच आ गईयां ने, बशीरुद्दीन महमूद च, मिर्जा ताहिर च, मिर्जा नासर च और मिर्जा मसरूर, जबकि बाप दी कोई सिफत नहीं। बड़ी हैरत वाली गल नहीं है? कैसी साइंस है, बड़ी अजीबोगरीब साइंस है ये, तो कमाल हो गया। साइंस नहीं शाह जी, साइंस नहीं, फिर या तो उसका वो बाप नहीं है, या तो बाप नहीं है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। ये नुत्फे किसी और के थे। बिल्कुल। 9 अप्रैल 1907 को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक इल्हाम हुआ था, बलायत मिश्क। ये जो बलायत मिश्क है, दरअसल दुनियादारी की जो बीमारी है, ये वही है। इसका नाम अल्लाह ने इल्हाम में बलायत मिश्क के लफ्ज लिखे, मिर्जाइत में लिखा अल्लाह ने। मिर्जाइत मेरी जमात के कुछ लोग कहते हैं मिर्जाइत, दरअसल ये बलायत मिश्क की ही मिर्जाइत है, कोई नई चीज नहीं है, याद रखें। और इस बात को अपने अपने दिलों में पक्का कर लें कि मिर्जाइत से मुराद हज़रत मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम कतल नहीं है। जब मेरी जमात को कोई आदमी लिखता है, इससे मुराद मिर्जा गुलाम मुर्तज़ा साहब और उसके नक्शे कदम पर चलने वाली उसकी नस्ल। चलो जी, मिर्जे के एहतलाम की भी उसने आगे तवील कर दी है। लो इजाज़ साहब, मिर्जे के
मिर्जे को एक तो हुआ शैतानी एहतलाम, ऊपर से उस शैतानी एहतलाम की भी पकड़ के तावील ये करते हैं ये लोग। वाह भाई वाह, पादियो छतीर लम्बे, पादियो छतीर लम्बे पुत्र। से जो औलाद है, ये जो नाम निहाद खलीफे बने फिरते हैं, या मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद कंपनी, सब लोग जो मिर्जा साहब की अहमदियत को अपने काबू में करके, उनकी जमात को अपने कब्जा में लेकर इन्होंने अपना बलायत मिश का अपना एक प्रोग्राम बनाया हुआ है दुनियादारी का, और दुनिया के हसूल के लिए। ये सारी मिर्जाइयत है असल में, इनको बलायत मिश कह रहे हैं तो भी ठीक। लो जी, दुनियादारी का ये जो चंदे चुंदे लेते हैं, ये बहिश्ती मकबरा, तो ये जन्नत के नज़ारे जो दिखाते हैं, हूरें दिखाते हैं, कादियानी हूरें, यो कह रहा है ये सब ड्रामेबाजी है, दुनियादारी है। ये वैसे ये सच बोल रहा है, ये सच बोल रहा है। जंबा साहब आप सच बोल रहे हैं, हम जानते हैं कुत्ता ही कुत्ते का वैरी, पंजाबी दी मिसाल है, कुत्ता ही कुत्ते दा वैरी हुंदा है। तुसी भी कुत्ते हो, मिर्जा कादियानी भी कुत्ता सी, कुत्ता ही कुत्ते दा वैरी हुंदा है, कुत्ता ही कुत्ते दा वैरी हुंदा है। शाबाश, जबरदस्त, कुत्ता ही कुत्ते दा वैरी हुंदा है। यहाँ पे ये नसरुल यक ने जो ऑडियो की थी, वो दोस्त कह रहे हैं वो शाहजी जरा सुना दें। ये ले जी, ये जरा मैं सुनाता हूँ यार, ये जरा ये वीडियो कंप्लीट हो जाए तो वो मैं सुनाता हूँ। ठीक है, क्योंकि इल्हाम में वादा है, मिर्जा साहब को खबर दी गई थी बलायत मिश को, ये चपने वाली है तेरी जमात को, तेरी अहमदियत को, या इसको मिर्जाइत कह ले, क्योंकि ये लोग मिर्जा गुलाम मिर्जा साहब जो थे, उनकी दुनियादारी की जो बीमारी थी उसके पीछे, उनके मिशन के पीछे चलने वाले ये लोग हैं। तो याद रखें कि ये जो है मिर्जाइत है, दरअसल ये बलायत मिश्क है, और ये अहमदियत नहीं है, ना ये जमाती अहमदिया है। जमाती अहमदिया तो 1914 में ही इन लोगों ने खत्म कर दी, मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद ने अपनी मकारियों के साथ चलो जी अपना बतौर खलीफा सानी करके इंतखाब करा लिया। लो जी, बस 1914 के अंदर ही जमाती अहमदिया तो हो गई थी खत्म, आगे जो भी है वो मर्जियत शुरू हो गई है। और मर्जियत जो है वो क्या है, दुनियादार है, वो हम जिन्स परस्त हैं, शराबी हैं, जानी हैं, फ्राडिये हैं, और चोर चक्के डाकू डकैत इकट्ठे हुए हैं। ये कहना है जनाब अब्दुल गफ्फार जंबा साहब का। आगे सुने। नाम खलीफा को तो सिर्फ दिखाने के लिए है, दरअसल ये लोग मलूक हैं, ये बलायत मिश के खड़पैंच हैं। इन्होंने अहमदियों को बेचारों को काबू किया, और खिलाफत के नाम पर और मजहब के नाम पर, अल्लाह के नाम पर, हज़रत मिर्जा साहब के नाम पर, मोहम्मद अरबी के नाम पर, ये अपना धंधा इन्होंने वो मिर्जा गुलाम मुर्तजा साहब का हसूल दुनिया का वो चलाया हुआ है। इसीलिए मेरी जमात के लोग इनको मिर्जाई कहते हैं, और इनका जो मिशन है या जो करते फिर रहे हैं अपना धंधा, उसको मिर्जाई लोग कहते हैं। अच्छा, ये जो बातें मैं अब कर रहा हूँ ना, इसका मैं आपको सबूत भी आप देता हूँ। सबूत सुनियो भाई मर्जियो, कान खोल के, और नेड़े नेड़े हो जाओ, नेड़े नेड़े आ जाओ इधर। कालू कालू इथे आ पुत्र, नेड़े नेड़े हो जा, आ जा पुत्र, आ जा, जल्दी जल्दी आ जा, सुनी जरा ध्यान ना। सबूत ये है कि दुनियादारी की इसी बीमारी जिसका अभी मैंने जिक्र किया है, यानी मिर्जाइत के हवाला से ही मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम अपनी किताब ज़मीमा अंजाम आत्म में, ये किताब अरबी और फारसी में लिखी हुई है। ये जो अरबी और फारसी के अल्फाज हैं, सफ़हात 223 ता 224 पर अरबी और फारसी में हुज़ूर फरमाते हैं। मैं इस वक्त उन अल्फाज का अरबी और फारसी अल्फाज का तर्जुमा आप लोगों के आगे पढ़कर सुनाऊंगा, और ये जो हवाला मैं पढ़ूंगा इस बात का सबूत मैं आप लोगों के आगे दे रहा हूं कि जिस मिशन को मेरे जमात के लोग मिर्जाइत कहते हैं या इन मिर्जाई खलीफा कहते हैं, ये बलायत मिश के खड़पैंच हैं, ये हसूल दुनियादारी का धंधा अपना कर रहे हैं, इनका अहमदियत से कोई तल्लुक नहीं है। और ये हवाला इस बात का सबूत के तौर पर मैं आप लोगों के आगे पढ़ रहा हूं। हजूर साहब फरमाते हैं, मेरे रब ने मुझे खबर दी है कि मेरा कुंबा एक दफा फिर फसाद की तरफ लौट जाएगा और वो खबासत और अनाद में बढ़ जाएगा। यहां पर मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि लफ्ज कुंबा जो हिंदी का लफ्ज है, इसका मतलब है कबीला, खानदान या घराना। आगे उसने फरमाते हैं, बस इस दिन रब्बुल इबाद अपना फैसला जो उसने मुकद्दर किया है इसको सादर फरमाएगा।
اس کی عطا کو کوئی نہیں روک سکتا. دیکھو یہ حدیث مجددین کو جعلی قرار دے کے بیٹھے ہوئے. یہ کہتے ہیں اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی کھڑا نہیں ہوگا. یہ دیکھو میرا صاحب نے وہی باتیں لکھی ہوئی جو آئندہ زمانے ہونے والی تھی ان کی نسل میں. حضور صاحب فرماتے ہیں اس کی عطا کو کوئی نہیں روک سکتا، اور میں دیکھتا ہوں کہ وہ اپنی پہلی خصلتوں کی طرف مائل ہو گئے ہیں. اپنی خاندان کے حوالے جماعت کے لوگ مرزائیت کہتے ہیں یا ان مرزائی خلیفہ کہتے ہیں. یہ بلائے دمشق کے کھٹینس ہیں، یہ حصول دنیا داری کا دھندا اپنا کر رہے ہیں. ان کا احمدیت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ حوالہ اس بات کا ثبوت کے طور پر میں آپ لوگوں کے آگے پڑھ رہا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے رب نے مجھے خبر دی ہے کہ میرا کنبہ ایک دفعہ پھر فساد کی طرف لوٹ جائے گا اور وہ خباثت و عناد میں بڑھ جائے گا. یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ لفظ کنبہ جو ہندی کا لفظ ہے، لو جی لفظ کنبہ جو ہے نا وہ ہندی کا لفظ ہے. لو جی جا صاحب موجود ہو. جا صاحب کنبہ جو ہے نا وہ ہندی کا لفظ ہے. سوری معذرت چاہتا ہوں شاہ صاحب، میرا ماہک موڈ تھا. میں یہ بول رہا ہوں کنبہ اور قبیلہ دونوں فارسی کے لفظ ہیں، یہ عربی میں بھی آتے ہیں. یہ ان کا ہندی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. جمبا صاحب کو خود نہیں پتا. لو جی کنبہ جو ہے نا یہاں پہ یہ ڈکشنری ہے ریختہ میرے سامنے ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کنبہ جو ہے نا یہ سنسکرت کا یہ لفظ ہے. اور ایک اور ڈکشنری بھی میں نے اوپن کر لی ہے. یہ کنبہ کہہ رہے ہیں یہ سنسکرت زبان سے ماخوذ کلمہ ہے. تو کنبہ یہ کہہ رہا ہے، یہ کھمبا کہہ رہا ہے کہ نہیں یہ جناب ہندی لفظ ہے. مرزا قادیانی بھی جاہل ایک نمبر کا، اور او دی ٹیم بھی جاہل. سنیں جناب اس کی ذرا سنیں، آگے مزید سنیں. شاہ جی ایک منٹ یہ بھی بات کر دوں کہ سنسکرت اور چیز ہے، ہندی اور چیز ہے، یہ دونوں ایک نہیں ہے. رب العباد اپنا فیصلہ جو اس نے مقدر کیا ہے اس کو صادر فرمائے گا. اس کی عطا کو کوئی نہیں روک سکتا. دیکھو یہ حدیث مجددین کو جعلی قرار دے کے بیٹھے ہوئے. یہ کہتے ہیں اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی کھڑا نہیں ہوگا. ہیلو، حدیث مجددین کو جعلی قرار دے کے بیٹھے ہیں. وہ رولا ڈالتے ہیں قادیانی مرزائی. وہ تو کہتے ہیں یہ مجددین کی حدیث جو ہے نا بالکل ٹھیک ہے. انہوں نے جعلی کہاں پہ قرار دی ہے؟ وہ تو کہتے ہیں مرزا قادیانی بھی مجدد تھا، اور یہ لوری جماعت جو ہے نا وہ بھی مرزا قادیانی کو مجدد مانتی ہے، اور تم بھی اپنے آپ کو بھی مجدد مانتے ہو، اور تم اس لیے اس حدیث کی بڑی تصدیق کر رہے ہو. اور جتنے بھی قادیانی مرزائی مرزوٹے اٹھ کے نبوت کے دعوے کر رہے ہیں وہ سب سے پہلے تو وہ حدیث کے تحت اپنے آپ کو مجدد بناتے ہیں کہ دیکھو جی ہم بھی مجدد ہیں. یہ دیکھو میرا صاحب نے وہی باتیں لکھی ہوئی جو آئندہ زمانے ہونے والی تھی ان کی نسل میں. حضور صاحب فرماتے ہیں اس کی عطا کو کوئی نہیں روک سکتا، اور میں دیکھتا ہوں کہ وہ اپنی پہلی خصلتوں کی طرف مائل ہو گئے ہیں. اپنی خاندان کے حوالے یہ کتے کا بچہ مرزا قادیانی کو صلی اللہ علیہ وسلم کہتا ہے. یہ جب مرزا کا نام لیتا ہے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کہتا ہے. یہ حرامی نسل کنبہ کے حوالے سے حضور صاحب اپنے گھرانے کے حوالے سے یہ فرما رہے ہیں. اور ان کے دل سخت ہو گئے ہیں جیسے جہلوں کی عادت ہے. انہوں نے خوف خدا کے ایام کو فراموش کر دیا اور وہ تکذیب اور زیادتی میں بڑھ گئے ہیں. پس اللہ اس وقت اپنا امر نازل کرے گا. وہ دیکھے گا کہ وہ غلو میں بڑھ گئے ہیں، اور اللہ ایسا نہیں کہ وہ کسی قوم کو عذاب دے جب کہ وہ اس سے ڈرنے والی. بڑا معنی خیز حوالہ ہے حضور صاحب کا. تو میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس حوالہ میں اصل میں وہ جو الہام ہے بلائے دمشق کا 9 اپریل 1907 کا، اسی کا ذکر حضور صاحب فرما رہے ہیں کہ میری بات میرا کنبہ جو ہے، میرا گرانہ قبیلہ خاندان جو ہے، تو وہ دنیا داری کی طرف چل جائے گا، خباستوں کی طرف چل جائے گا، اناد میں بڑھ جائے گا. یہ باتیں وہ حضور صاحب اس حوالہ میں دے رہے ہیں. اور دیکھیں امر نگر جب ہم دیکھتے ہیں تو وہی واقعہ ہو چکا ہے حضرت مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل میں. حضرت مولوی نور الدین رضی اللہ تعالی عنہ جب فوت ہوئے تو ان کی وفات کے بعد جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد نے ہی سارا یہ احمدیت پر قبضہ کیا. اپنی
قلعہ دمشق کا وہیں پر سے آغاز ہوا. نام اپنے آپ کو کلوایا کہ خلیفہ سر نے. جماعت احمدیہ اصل عملاً 1914 میں جناب مرزا مولوی نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وفات کے بعد عملاً جماعت احمدیہ ختم کر دی. لیکن نام اس کے نام پر آج تک یہ قلعہ دمشق نے اپنا دھندا چلایا ہوا. اچھا جی، یہاں پر وہ پھر آڈیو بھی میں سنا دوں تو پھر آگے گفتگو کرتے ہیں، آپ کی کالیں بھی لیتے ہیں. یہ آڈیو سن لیں جی. تمہیں اعتراض کیا ہے؟ تمہارے جسم پر تو نہیں چڑھا تھا نا 4 من کا کہ تم مر جاتا. مسیح موعود علیہ السلام کو 4 من کے آدمی سے تسلی نہیں ہوئی، آرام نہیں پہنچا تو 8 من کا منگایا گیا، 10 من کا منگایا گیا. تیرے باپ کا کیا جاتا ہے؟ تجھے تیرے پیٹھ میں کیوں درد ہو رہی ہے؟ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو جس طرح آرام ملا آپ نے کروایا. تمہیں کیا پریشانی ہے؟ تمہارے پیٹھ میں درد کیوں ہو رہی ہے؟ کیا پریشانی ہے بتاؤ؟ ہمیں کوئی درد نہیں ہے، آپ لوگ کرواؤ جتنا مرضی کرواؤ. اچھا جی، یہ سکندر صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں جی. السلام علیکم. السلام علیکم. سکندر صاحب فرمائیے. خیر مبارک آپ کا. اوہو اتنا شور آ رہا ہے، آپ کے کوئی نیٹ کا یا کوئی مائک وغیرہ کا کوئی ایشو ہے آپ کا چل رہا؟ تو بہرحال جی اجاز صاحب آپ پھر کچھ بات کر لیں اور پھر سٹریم ختم کرتے ہیں کیونکہ کالر تو اور کوئی آ نہیں رہا جی. شاہ جی بات یہی کرنی تھی کہ سیالکوٹ کینٹ والے مرزواڑے میں جس کو میں نے پکڑا تھا نا، اس نے بھی بولا تھا یہ پراپرٹی میری ہے، میں جس کو مرضی دوں تو ماما لگتا ہے. اور مرزواڑے کے اندر باہر بھی نہیں، یہ کام اندر ہو رہا تھا. میں نے کہا صحیح ہے بھائی دے لو جس کو مرضی دو، میں واقعی ماما لگتا ہوں. ایسے ہی یہ تو مرزا کی سنت تھی، یہ تو اس پہ تو عمل کرتے ہیں یہ لوگ. لو بھائی مربیو دیکھ لو اپنے فرقے. تو یہ آج تو صرف 2 فرقوں کی ابھی بات ہوئی ہے، یہ محمودی فرقہ اور یہ اصلاح پسند عبدالغفار کھمبا فرقہ. تو ان 2 کی ابھی آج بات ہوئی ہے. تو یہ آپس میں بڑی لڑائیاں ہو رہی ہیں جناب، ان کی کشتیاں ہو رہی ہیں اور ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں اور اتنے نبی پیدا ہو گئے ہیں. یہ عبدالغفار کھمبا بھی نبی بن چکا ہے اور ناصر سلطانی بھی نبی، یہ بھی جیل کے اندر ہے. اور اس بندے کو چھڑانے کے چکر میں آج کل یہ جو 290 سی، یہ 295 سی کو ختم کروانے کا جو انہوں نے سلسلہ شروع کیا نا، وہ اس بندے کے لیے، صرف اس ایک بندے کو بچانے کے لیے انہوں نے یہ سارا ڈرامہ رچایا ہے کہ کسی طریقے سے اس کو ہم جیل سے نکلوائیں. تو بہرحال آگے یہ تو قتل ہو گیا نا، یہ ہونا اس کے ساتھ بھی یہی چاہیے یار، ہے نا. کیس کو انہوں نے ختم کروا لینے ہیں، کیس انہوں نے ختم کروا لینے. بس یہی ہے کہ بس جو پھر لکھی ہے پھر جنج لکھی ہے پھر ہے صحیح ہے. خان صاحب کے ساتھ خان صاحب نے صحیح یاد کی ہے ہاں جی. اور اس کے ساتھ بھی آہا واہ واہ واہ، اس بجو کے ساتھ بھی وہ تنویر قادری نے صحیح جناب ٹھیک کی ہے. وہ تنویر بھائی کون سا آئرلینڈ کی جیل میں ہے. کون سی جیل؟ ہاں جی تنویر صاحب جنہوں نے اس کو لمحے پا لیا تھا ہاں جی. اب اچھا اب یہ بھی باقی ہے، یہ بندہ باقی ہے، یہ ظاہر تھا یہ بندہ باقی ہے. اور یہ والا یہ بجو یہ بھی بھائی بڑا یہ گجرات کا یہ 1 نمبر کا لوتی انسان ہے. یہ اس کی شکل دیکھ لو، اس کی شکل بتا رہی ہے کہ کافی مولویوں کے ہاتھ لگا ہوا ہے یہ. اچھا یہ بندہ ہی باقی ہے ابھی. تو بہرحال یہ باری باری اتر انتظار کرو، سب کی باری آئے گی لیکن اپنے وقت کے اوپر. تو یہ زاہد خان اور یہ ادیب گجراتی شاہ صاحب ان کے اندر وہ حیدرآبادی نہیں ہے انڈین نہیں، وہ نیچے ان کے نام لکھے ہوئے ہیں. یہ نیچے وہ اتنا اب پوسٹر بہت بڑا ہو جانا تھا جی. تو پوسٹر میں جتنا کچھ مواد آیا پھر ہم نے کر دیے.
تو इजाज साहब बहुत शुक्रिया जी, आज के लिए इतने ही काफ़ी। और कॉलर तो कोई आए कोई नहीं, तो संगार साहब आए थे लेकिन उनका माइक प्रॉब्लम था, और एक और कोई आए हैं नानन साहब, उनकी डिवाइसेस नॉट कनेक्टेड आ रहा है, तो अपने माइक वगैरह दुरुस्त करके आया करें। तो कादियानी मरज़ई तो वैसे ही आजकल वो लटरीनों की सफाई करने के अंदर मशगूल हैं, क्योंकि वो 26 मई आने वाला है, तो वो तैयारियां कर रहे हैं। मिर्जा जी की बरसी मनानी है उन्होंने। हाँ जी, फूल वूल फेंको उधर मिर्जा की लटरीन में। हाँ, फूल फूल कोई चढ़ाओ कोई। हाँ, लाहौरियों के लिए इतला के लिए अर्ज है भाई, अभी वो दिन आने वाला 26 मई, जिस दिन आप लोगों ने मिर्जा साहब के कचरा फेंका था, कचरा संभाल के रखना। अब फिर 25 मई आ रही है, तो मिर्जा साहब की वो लाश के ऊपर फेंकना है। ये तो है। तो चलें जी, बहुत शुक्रिया जाज साहब, आज के लिए इतने काफ़ी। इंशाल्लाह फिर हाजिर होते हैं। तो हम भी ईद वगैरह से अब वेले हो गए हैं, तो इंशाल्लाह दिन में 2-2 3-3 स्ट्रीमें करनी है। अल्लाह पाक खैर फरमाए। इंशाल्लाह फिर हाजिर होते हैं जी कल। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक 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 या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक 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 या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद।